अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज एक वीडियो लेकर जो हाज़िर हुआ हूँ सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत के हवाले से है। नाज़रीन, तारीख़ के हवालों से पता चलता है कि हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जो अफसोसनाक शहादत पेश आई थी, उसकी वजह एक औरत थी जिसका नाम कताम या किताम था। जंग नहरवान में इस औरत के बाप और भाई को सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कत्ल किया या करवाया था। नाज़रीन, इब्ने मुलजिम बदबख्त जो हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कातिल था, इस औरत ने उसे इस बात पर आमादा किया था कि हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को वो कत्ल करेगा तो वो उससे निकाह यानी शादी करेगी। नाज़रीन, उसकी वजह तारीख़ हमें ये बताती है कि इस औरत का भाई और बाप जो कत्ल हुए थे जंग नहरवान में, जो हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मातहती में लड़ी गई थी, तो उसके बदले में इसने इब्ने मुलजिम जो कि इस औरत के ऊपर फ़िदा था और इस औरत से मोहब्बत करने लगा था और इस पर आशिक हो गया था, तो उसने महर में हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कत्ल भी मांगा था। इसके अलावा कुछ ग़ुलाम और कुछ हज़ार दरहम उससे मांगे थे और उसके महर में सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कत्ल भी शामिल था, जिसकी बिना पर इब्ने मुलजिम बदबख्त ने सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को नमाज की हालत में शहीद किया। नाज़रीन, उस बदबख्त की इतनी हिम्मत तो नहीं थी कि वो सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को आम हालत में शहीद कर पाता, तो उसने हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को नमाज की हालत में ही शहीद किया, ठीक उस तरीके से जिस तरह अबू लुलु फ़िरोज़ बदबख्त ने सैयदना उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खलीफा दोम को नमाज की हालत में शहीद किया था। नाज़रीन, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप में से जो भी मेरे चैनल पर नया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा ताकि पूरी डिटेल्ड वीडियो सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की अफसोसनाक शहादत के हवाले से आप लोगों के समझ में आ सके। तो वीडियो को आखिर तक देखते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। यहाँ से होती है अब सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की अफसोसनाक शहादत की प्लानिंग, जो इब्ने मुलजिम बदबख्त और कताम नामी औरत ने की। नाज़रीन, मिस्र के एक खारजी इब्ने मुलजिम ने सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा को शहीद किया। इब्ने मुलजिम आबाई तौर पर हमीर का रहने वाला था, मगर इसकी रिश्तेदारी मुराद से भी थी। सल्तनत नजद की शाख कंदा के कबीला बनी जबाला के साथ भी कराबतदारी थी। इब्ने मुलजिम कूफा में अल नहरवान पर अली रज़ी अल्लाह अन्हुमा की फ़ौज के हाथों खारजियों के सरबराह के कत्ल का अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से बदला लेने की नीयत से दाखिल हुआ था। कूफा में इसकी मुलाकात कबीला तैम अल रबाब के 10 लोगों से हुई, जिनमें एक औरत कताम भी शामिल थी। ये लोग शेर खुदा सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से अपने रिश्तेदारों की मौत का बदला लेने को इकट्ठे हुए थे। कताम के वालिद और भाई भी अल नहरवान पर अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की फ़ौज के हाथों कत्ल हुए थे। नाज़रीन, इब्ने मुलजिम ने जूँ ही कताम को देखा तो आलम दीन अली अल सलाबी के मुताबिक अपने होश गवा बैठा और कूफा आमद का मकसद भी भूल गया। इब्ने मुलजिम बदबख्त लानती ने कताम को शादी की दावत दी तो कताम ने शादी के बदले अपनी शराइत रखी कि उसे हज़ारों सोने की अशरफियाँ, मगनियाँ और एक ग़ुलाम मर्द के अलावा मौला अली शेर खुदा सैयदना रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मौत बतौर महर चाहिए। इब्ने मुलजिम ने एक आदमी शबीब, जिसका नाम बताया जाता है, को अपनी मदद के लिए तैयार किया। इसके साथ शबीब बिन बजरा, वरदान बिन मुजालिद भी मिल गए। इन्होंने बड़ी चालाकी से कूफा मस्जिद के इस दाखिली दरवाज़े पर खुफिया मोर्चे संभाल लिए, जहाँ से सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मस्जिद में दाखिल होते थे। नाज़रीन, 17 या 19 रमज़ान को शेर खुदा सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कूफा मस्जिद में फ़जर की नमाज़ के लिए दाखिल हुए तो इब्ने मुलजिम लानती ने जहरीली तलवार से मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सर पर वार किया, जिससे आप ज़ख्मी हो गए। शबीब का वार ज़ाया गया और तलवार दरवाज़े की लकड़ी में जा लगी। कहते हैं कि जब अली रज़ी अल्लाह अन्हु को ज़ख़म आया तो मस्जिद दाखिल हुए। या नमाज फ़जर में अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सूरह अल अंबिया की तिलावत फरमाई। शबीब वहाँ से भागा, मगर कंदा के मकाम पर इसे अवामीर ने घेर लिया, मगर रश की बिना पर वो भाग निकलने में कामयाब हो गया। नाज़रीन, एक आदमी वरदान बिन मुजालिद, जिसका नाम है, अपने घर पलटा, मगर इसके इकरार जुर्म के नतीजे में इसके रिश्तेदार अब्दुल्ला बिन नजबा बिन उबैद ने इसे कत्ल कर दिया।
ابن ملجم لانتی کو ایک ہاشمی حسب نسب والے مغیرہ بن نوفل ابن حارث نے دبوچ لیا۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم صادر کیا کہ اگر اس کی یعنی حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات اس زخم سے ہوئی تو ابن ملجم سے اس کا بدلہ لیا جائے۔ ناظرین، 2 دن بعد 21 رمضان المبارک سن 661 ہجری میں 62 یا 63 سال کی عمر میں مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہو گئی۔ حسن بن ابی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہما یعنی حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بڑے صاحبزادے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے والد علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وصیت کے مطابق ابن ملجم کو قصاص کے طور پر پھانسی پر چڑھوا دیا۔ ناظرین، اشد بن قیس ایک آدمی کا نام آتا ہے۔ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے حوالے سے اس کا بھی کردار کچھ سامنے آتا ہے جو شیعہ اہل تشیعوں کی روایات سے بھی منقول ہے۔ کوفہ میں کندہ قبیلے کے سردار اشد بن قیس تھا۔ تاریخ دان ویلفرڈ ماڈلنگ کے مطابق خلافت علی کے آخری دنوں میں علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رجحان حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف تھا۔ انہوں نے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رکون کی پیشکش بھی کی کہ بدلے میں معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے رنجش ختم کر دی جائے۔ ناظرین، بعض ذرائع کے مطابق اشد کو علی رضی اللہ عنہ کے قتل کے منصوبے کی پہلے سے خبر تھی۔ الیعقوبی جو ایک تاریخ دان ہے، ان کے مطابق اشد نے 1 ماہ تک ابن ملجم لانتی کی میزبانی بھی کی، جس دوران میں ابن ملجم اپنی تلوار تیار کرتا رہا۔ ابن سعد کے مطابق جس رات سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قتل ہوئے، اس رات مسجد میں اشد بھی ٹھہرا ہوا تھا اور ساری رات ابن ملجم سے صلاح مشورے کرتا رہا، اور یہ اشد ہی تھا جس نے آمد علی کی اطلاع یہ کہہ کر ابن ملجم کو دی کہ صبح ہو گئی۔ ناظرین، ذرائع کی اکثریت اور شیعہ ملان رکھنے والوں کے مطابق اشد کا زومانی جملہ کہ صبح ہو گئی دراصل ابن ملجم بدبخت کے حملے کا اشارہ تھا۔ قتل علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد حجر بن عدی نے اشد پر الزام بھی لگایا۔ بعض کے مطابق اشد نے سیدنا علی رضی اللہ عنہ کو ابن ملجم کے ارادے کی خبر بھی دی تھی۔ لورا ویشیا واگلیری کے مطابق بعض روایات ایسی ملتی ہیں جس میں علی رضی اللہ عنہ کے خلاف مختلف سازشوں کا ذکر ملتا ہے اور بعض میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ اشد کی وفاداری کا بھی۔ تاہم السلابی کے مطابق اشد کے خلاف سازش اور قتل علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تمام روایات من گھڑت ہیں، کیونکہ خاندان علی بن ابی طالب کا کوئی ایک بھی جملہ نہیں ملتا جو اشد کے خلاف لگنے والے الزامات کی تائید کرتا ہو۔ نیز یہ کہ اشد علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وفادار اور خارجیوں کے ظہور کے وقت سے ان کے خلاف تھا اور النہروان پہ خارجیوں کے خلاف جنگ بھی لڑ چکا تھا۔ مزید یہ کہ جنگ صفین میں شامیوں کے خلاف وہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وفادار کی حیثیت سے حصہ بھی لے چکا تھا۔ ناظرین، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زخمی ہونے کے بعد اشد نے اپنے بیٹے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تیمارداری کو بھجوایا اور اس کے ہاتھوں سے لگتا تھا اور اس کی باتوں سے بھی لگتا تھا کہ اسے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بچنے کی کوئی امید نہ تھی۔ ناظرین، آخر میں سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تدفین کے حوالے سے بھی آپ کو تاریخ کے حوالوں سے بتاتا چلوں۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسد خاکی کو ان کے بیٹوں حسن، حسین، محمد بن حنفیہ رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے ایک بھتیجے عبداللہ بن جعفر رحمۃ اللہ علیہ نے غسل دیا۔ انہیں انہی حضرات اور عبیدہ بن العباس نے رازداری سے دفن کر دیا، کیونکہ اس بات کا خدشہ تھا کہ ان کے جسد خاکی کو نکال کر بے حرمتی کی جائے گی۔ ناظرین، اہل تشیع کے مطابق علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تدفین امام علی مسجد نجف میں ہوئی، جبکہ اہل سنت کے مطابق قصر الامارہ کوفہ میں آپ دفن کیے گئے۔ ایک من گھڑت روایت کے مطابق انہیں افغانستان کے شہر مزار شریف کے پاس روازی شریف میں دفن کیا گیا تھا۔ ناظرین، یہ تھی سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تدفین کے حوالے سے تھوڑی بہت انفارمیشن۔ ناظرین، اب آخر میں آپ لوگوں کو جہاں سے یہ چیزیں میں نے نقل کی ہیں اس کے حوالے سے بھی بتاتا چلوں، جس کے حوالے ہیں مجموعہ الفتاوی ابن تیمیہ 446/27، وفیات العیان ابن خلقان 55/4، تاریخ بغداد الخطیب البغدادی 136/1۔ ناظرین، امید کروں گا کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ جلد ایک اور نئی ویڈیو لے کر حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔